लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अल्लाह पाक की सारी नेमतें और रहमतें मेरे तमाम सुनने और देखने वाले नाज़रीन पर नाजिल हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। नाज़रीन, आज का मौजू है नमाज की अहमियत, नमाज क्यों ज़रूरी है। हदीस में आता है अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का सुतून है, यानी नमाज के बगैर दीन की जो अमारत है वो मुकम्मल नहीं होगी। नमाज के बगैर रोज़ा, हज, ज़कात जैसी इबादत अल्लाह पाक कैसे कबूल करेंगे। दूसरी जगह हदीस पाक में है मन तरकहा फ़क़द हद्दमद्दीन, जिसने नमाज तर्क कर दी उसने गोया दीन को मुनहदम कर दिया, यानी ढहा दिया। ये बहुत बड़ी वाइद है। उसके बाद एक और हदीस में आता है मन तरक अस्सलात फ़क़द कुफ़र, जिसने नमाज तर्क कर दी उसने गोया कुफ्र किया। नमाज की अहमियत और फजीलत, अल्लाह पाक से खैरात तलब करने, कमाल खशू व खजू के साथ सरापा इल्तजा करने और हक़ बंदगी बजा लाने को सलात व नमाज से ताबीर किया गया है। बनज़र गायर में देखा जाए तो कायनात अर्दी व समा में हर मखलूक अपने अपने हस्ब हाल बारगाह अल्लाह ताला की सलात व तस्बीह और तहमीद में मशगूल नज़र आती है। हमारा काम खाना पीना और सोना ही नहीं है। इस तरह तो जितने भी अल्लाह पाक की जितनी मखलूक है वो सारे खाने पीने के अलावा वो अपनी अल्लाह पाक की तस्बीह करते हैं, यानी गोया इबादत करते हैं। लेकिन एक इंसान है जो अशरफुल मखलूक़ात होने के बायस फिर भी अपनी नमाज से गाफिल है, अल्लाह पाक के अहकाम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम को अहमियत नहीं देता, जो सबसे ज़रूरी बात है हमारे लिए, यानी ख़ुसूसन अहले इस्लाम के लिए। मगरब ने ऐसी खराफात मुतारफ़ कर दी हैं जिसमें नौजवान नस्ल, बच्चे और बच्चियां सारा दिन फजूल बातचीत करके अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं। ना उन्हें खाने पीने का होश है और ना ही नमाज पढ़ते हैं। तो चाहिए कि पूरे जो वालिदैन हैं वो अपने बच्चों पर नज़र रखें और उन्हें नमाज का पाबंद कराएं, क्योंकि नमाज ही दीन की असल है। अगर हम रोज़ा रखते हैं, हज करते हैं, ज़कात देते हैं, ये अल्लाह पाक के लिए इबादत हैं, लेकिन तसव्वुर करें कि नमाज के बगैर वो किस तरह मकबूल होंगी। हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम नमाज अदा करें। उसके बाद आस्ता आस्ता जो आदमी नमाज अदा करता है वो रोज़ा भी रखता है, वो अगर इस्तात हो तो हज भी करता है और अगर इस्तात हो तो ज़कात भी देता है। इसलिए जो असल दीन की है वो नमाज है और इस पर पाबंदी करें, और ख़ुद भी करें और अपने बच्चों को भी कराएं। अक्सर देखा गया है कि किसी मौलवी हजरात की तकरीर सुनकर लोग नमाज शुरू कर देते हैं, 2-3 वक्त की पढ़ते हैं, 2-3 दिन के बाद वो छोड़ देते हैं। ऐसे लोगों के लिए अल्लाह पाक ने कुरान पाक में सूरा अल-माऊन में फरमाया फ़वैलुल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन व यमनऊन अल-माऊन। हलाकत है, यानी ख़राबी है उन लोगों के लिए जो नमाज में गफलत बरतते हैं
اور یہ بھی دیکھیں کہ وہ جو پڑھتے نہیں ہیں ان کا کیا حشر ہوگا یا ان کے لیے کیا وعید ہے۔ یہ ان نمازیوں کے لیے ہے جو کبھی پڑھتے ہیں کبھی نہیں پڑھتے، اور دکھاوا کرتے ہیں، ریاکاری کرتے ہیں، اور استعمال والی چیزیں لوگوں کو نہیں دیتے۔ یعنی کوئی ہمسائے کو کوئی چیز ضرورت پڑ گئی ہے تو وہ چیزیں نہیں دیتے۔ اس کے لیے اللہ پاک نے قرآن پاک میں بہت بڑی وعید فرمائی ہے۔ اس لیے چاہیے ناظرین کے اپنے ساتھ اپنے بچوں کو بھی اور اپنے جاننے والے دوستوں کو بھی اس بات پر راضی کریں، تاکید کیا کریں، تاکہ اتمام حجت ہو جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کے ناطے ہم پر یہ چیز واجب آتی ہے کہ ہم سے جو کچھ ہو سکے ہم اسلام کے لیے کریں، ہم خود بھی اس پر عمل کریں اور لوگوں کو بھی اس پر آمادہ کریں۔ یہی ہماری فلاح ہے۔ کیوں کہ ہم صرف کھانے پینے اور سونے کے لیے نہیں آئے، ہمارا ایک مقصد ہے۔ اللہ پاک نے اپنی عبادات کو مکمل کرنے کے لیے قرآن پاک میں بھی فرمایا کہ تمام جنوں اور انسانوں کو میں نے عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے۔ تو آپ اس چیز کو ناظرین دیکھیں کہ اللہ پاک کے احکام سے ہم روگردانی نہیں کر سکتے۔ اس لیے ہم ہر حالت میں نماز کے پابند ہونے کی کوشش کریں۔ اور ارشاد باری تعالیٰ ہے، الم تر ان اللہ یسبح لہ من فی السماوات والارض والطیر صافات کل قد علم صلاتہ وتسبیحہ۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ جو کوئی بھی آسمانوں اور زمین میں ہے وہ سب اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتے ہیں؟ ہر ایک اللہ کے حضور اپنی نماز اور تسبیح سے واقف ہے، جانتا ہے۔ اس کے بعد ایک اور موقع پر ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ وَارْکَعُوا مَعَ الرَّاکِعِینَ، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ ایک اور جگہ فرمایا، وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِکْرِی، اور میری یاد کی خاطر نماز قائم کرو۔ حدیث میں آتا ہے، حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بنی الاسلام علی خمس، علی ان یعبد اللہ ویکفر بہما دونہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکوٰۃ وحج البیت وصوم رمضان۔ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا، اس کے سوا سب کی عبادت سے انکار کرنا، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، بیت اللہ کا حج کرنا، اور رمضان کے روزے رکھنا۔ اور ایک جگہ فرمایا، الصلاۃ لوقتہا، نماز کو اس کے مقررہ وقت پر پڑھنا۔ آج کے لیے ناظرین اتنا ہی۔ آئندہ انشاءاللہ آئندہ کے ذکر میں پنجگانہ نماز کی فضیلت کا ذکر ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔